दोस्तों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 21 तारीख है, तीसरे मंगल का दिन आ चुका है और कहते हैं कि जो शख्स भी माह मुहर्रमुल हराम के तीसरे मंगल को दौलत का ये खास अमल सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसके पूरे साल के दिन फेर देते हैं। उस बंदे के सारे नसीब खुल जाते हैं। अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम के तीसरे मंगल को जो बंदा भी दौलत का ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ता है, वो अल्लाह पाक से अगर 300 करोड़ भी मांगे तो उसको वो भी मिल जाते हैं। और ये अमल है या रहमानू का। आज आप लोगों ने ये वजीफा पानी के गिलास पर पढ़ना है और दम करना है। फिर जो तमाशा होगा वो पूरी दुनिया देखेगी। आज आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। आज आपकी दुख भरी जिंदगी खुशियों में ना बदल जाए तो फिर मुझे कहना, जिस बंदे ने भी इस तस्बीह को माह मुहर्रम की 21 तारीख को पानी के गिलास पर पढ़ लिया, ये छोटा सा वजीफा बताए हुए तरीके से कर लिया, तो इंशाअल्लाह गुर्बत और गरीबी का आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आसमान से दौलत बारिश की तरह आप पर बरसेगी। दोस्तों, अगर आप में से जो कोई परेशान हाल है, बीमार है, तंग दस्त है, वो आज दौलत का ये सच्चा वजीफा पढ़ ले। ये माह मुहर्रमुल हराम की 21 तारीख और तीसरे मंगल को दौलत की ये खास तस्बीह पढ़ लो। इंशाअल्लाह इस अमल को पढ़ते ही आपका नसीब खुल जाएगा, आपका नसीब बदल जाएगा। आज अल्लाह पाक से मांग कर तो देखो। मेरा अल्लाह पाक वो है जो पत्थर में कीड़े को भी ग़िज़ा देने पर कादिर व मुतलक है। तो दोस्तों, हम तो अशरफुल मखलूकात हैं, तमाम मखलूकात पर अशरफ। तो सोचें कि हम पर अल्लाह पाक की मेहरबानी नहीं होंगी, बस अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने की देर है। आज अपने नसीबो तकदीर से अल्लाह पाक को राजी कर लो। आज मांगो, आपको क्या मांगना है, मेरा अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतें, तमाम मुरादें पूरी करवा देगा। आज माह मुहर्रमुल हराम की आप लोगों ने खास अमल, ये खास तस्बीह 21 तारीख को पढ़नी है। 21 तारीख और तीसरे मंगल के दिन ये खास अमल या रहमानू का पानी के गिलास पर पढ़ लें, क्योंकि जब भी माह मुहर्रमुल हराम के महीने में 21 तारीख या तीसरे मंगल का दिन आता है तो इस दिन की कदर कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। सिर्फ यही वजह है कि मैं अपनी तमाम दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए एक ऐसा खास अमल, एक ऐसा खास वजीफा लेकर आया हूँ जिसे आपने सिर्फ अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ना है। इस तस्बीह को आप लोग सिर्फ अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। इंशाअल्लाहुल अजीज इस तस्बीह को पढ़ते ही आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे। यानी आज आप लोग जो मांगोगे, जितना मांगोगे, जैसा मांगोगे, वो सब आपके नसीबो तकदीर में लिख दिया जाएगा, क्योंकि ये अमल माह मुहर्रमुल हराम की 21 और 22 तारीख का है। ये दोनों दिन बड़े ही ज्यादा मोतबर हैं और इन दिनों के अंदर अल्लाह पाक से जो मांगा जाए, जितना मांगा जाए, जैसा मांगा जाए, सब कुछ आपके नसीबो तकदीर में लिख दिया जाता है। तो दोस्तों, लाजमी माह मुहर्रमुल हराम की 21 और 22 तारीख को ये तस्बीह पढ़कर देखिएगा। अगर आप लोग एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के आगे झुकना पड़े, ना ही कभी किसी से मांगना पड़े, ऐसी जिंदगी जिसमें तंगदस्तियां, गुर्बत, फाके, भूख हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो फिर माह मुहर्रमुल हराम की अल्लाह वालों 21 और 22 तारीख को ये अमल पढ़कर देखिएगा। सिर्फ आपके मुंह से निकलने की देर है, आपकी हर बात पूरी होगी, तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी, आपके घर के हालात बदल जाएंगे, घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आप में से जो कोई मकरूज है, कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। कर्ज एक ऐसी बुरी बला है कि जिसके साथ कर्ज चिमट जाता है तो फिर कब्र तक साथ नहीं छोड़ता। लेकिन जब कोई बंदा अल्लाह पाक की बारगाह में माह मुहर्रम की 21 और 22 तारीख को ये खास तस्बीह पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की खास मदद शामिल हाल हो जाती है। तो दोस्तों, लाजमी इस तस्बीह को पढ़ें। और अगर मेरी वो बहनें जो रिश्तों की वजह से परेशान हैं, रिश्ते नहीं आ रहे, आता है तो देख कर चला जाता है, या पसंद की शादी की ख्वाहिशमंद है, तो वो मेरी तमाम बहनें, उनसे मेरी गुजारिश है कि आज ये तस्बीह, ये अमल किसी सूरत नहीं छोड़िएगा। लाजमी आप लोगों ने ये तस्बीह पढ़नी है। जिस रिश्ते के लिए आप परेशान हैं, किसी लड़के को पसंद करती हैं, बस उसकी तस्वीर पे दम कर दें, अल्लाह पाक उसके दिल में इतनी मोहब्बत पैदा कर देगा कि वो खुद रिश्ता लेकर आपके दरवाजे पर आएगा। साथ ही साथ मेरी वो बहनें जिनकी शादियां हो गई हैं, ससुराल में बड़ी परेशान रहती हैं, तो या फिर मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत के लिए भी ये अमल, ये वजीफा आप लोग पढ़ सकते हैं। बस माह मुहर्रमुल हराम की 21 और 22 तारीख को इस तस्बीह को पढ़ लें। इसके अलावा अगर कोई बे औलाद है, साहिब औलाद होना चाहता है, इलाज करवा के थक गया, बड़े महंगे महंगे टेस्ट करवा लिए, दवाइयाँ भी खा ली,
تو میری माँ मेरी बहनों परेशान नहीं हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी खाली झोलियों को भर देगा। आपको औलाद की ख्वाहिशमंद हैं, आप चाहते हैं कि मुझे औलाद नरीना मिल जाए, या फिर आपको क्या नाम है बेटी की ख्वाहिश है, जो भी आपकी ख्वाहिश है, बस आज माह मुहर्रम की 21 और 22 तारीख को इस तस्बीह को पढ़ लें। अगर आप बीमार हैं, शिफा के लिए पढ़ना चाहते हैं, तो आप लोग शिफा के लिए भी ये तस्बीह, ये अमल पढ़ सकते हैं। बस अल्लाह वालों, माह मुहर्रम की 21 और 22 तारीख में से किसी भी एक दिन, चाहो तो मंगल को पढ़ लो, चाहो तो बुध को पढ़ लो, लाजमी पढ़ना, छोड़ना नहीं। आप चाहो तो इस वजीफे को सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर मगरिब इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। जब वक्त मिले, जब मौका मिले, बस इस तस्बीह, इस अमल को मेरे बताए हुए तरीके और तरतीब से पढ़कर देखिएगा। खुदारा इस तस्बीह को छोड़िएगा नहीं, बहुत ही खास तस्बीह है, लाजमी पढ़िएगा। हत्ता कि माना में 22 तारीख की रात के 9, 10, 11, 12 भी बज जाए ना, तब भी इस तस्बीह को पढ़े, छोड़िएगा नहीं। अब अल्लाह वालों आए, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले, अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा। लेकिन उससे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता, आज माह मुहर्रम उल हराम की 21 और 22 तारीख का वास्ता, हम सब की बेबसी को दूर कर दे, हम सब की परेशानी को ख़त्म कर दे, हम सब की गरीबी को ख़त्म कर दे, हम सब की लाचारी को ख़त्म कर दे। मेरे मौला, हम सब पे रहमो करम जारी फरमा दे, हम सब के लिए आसानी फरमा दे। मेरे मौला, हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। बिलखुसूस मेरे मौला, जो इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, जो दुआओं के लिए हाथ उठाया हुआ है, जो इस वीडियो को देख रहा है, दुआओं में आमीन कह रहा है, मेरे मौला उसकी तमाम परेशानियां ख़त्म कर दे, उसके दुख दर्द तकलीफ़ों को दूर कर दे, उसकी बीमारी को ख़त्म कर दे, उसके रिस्क में बरकतें रहमतें अता फरमा दे, उसकी हिफाजत फरमा, उसको आमान अता फरमा, उसके सगीरा और कबीरा गुनाहों को बख्श दे, उसके लिए आसानी कर दे, उस पर रहमतों वाले मामलात फरमा दे, उसको ईमान जैसी खास दौलत नसीब फरमा, मरने से पहले कलमा पढ़ने की तौफीक अता फरमा, मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा, कब्र में आसानी फरमा दे, कब्र के आज़ाब से बचा दे, नामाए अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, 5 वक्त की नमाजें पाबंदी के साथ, जमात के साथ, पहली सफ में इमाम के पीछे खड़े होकर अदा करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला, जो मांगा अता फरमा, जो ना मांग सके हक में बेहतर हो अता फरमा। बिलखुसूस गाजा, फ़लस्तीन और लबनान, शाम, ईरान के मुसलमानों की मदद फरमा, वहाँ पर रहने वाले मुसलमानों पर अपनी ख़ास नज़र करम और नज़र रहमत फरमा, ईमान का बोलबाला फरमा। मेरे मौला, अपना निज़ाम अता फरमा दे, अपना निज़ाम अता फरमा, निज़ाम खिलाफत अता फरमा दे, हम सब से राज़ी हो जा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि ये वीडियो लाखों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा, सबके लिए आसानी हो जाएगी। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें। कमेंट में हुसैन जिंदाबाद ये लिखना नहीं भूलिएगा, लाजमी हुसैन जिंदाबाद लिखिएगा और यजीद मुर्दाबाद लिखिएगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा, क्योंकि ये मुहर्रम उल हराम का महीना फजीलतों से भरा हुआ है। हम सब जानते हैं कि इसकी अहमियत रब के नज़दीक कितनी ज़्यादा है। अब अल्लाह वालों, अपने ख़ास मकसद को जहन में रख के आप लोग फौरी तौर पर मुसल्ला बिछाकर बावज़ू होकर बैठ जाएं। यूँ तो बगैर वज़ू के भी अमल पढ़ सकते हैं, लेकिन वज़ू करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर है। अब किबला रुख होकर खाने काबा की तरफ मुँह करके आप लोग बैठ जाएं और सबसे पहले आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। अल्लाह वालों, नबी पाक रोज़ाना 70 बार इस्तग़फ़ार किया करते थे, तो आप भी कोशिश करें कि 70 बार इस्तग़फ़ार कर लें, अपनी आंखों को बंद करते हुए, अपने गुनाहों को याद करते हुए, रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए सिर्फ 70 बार अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कहें। उसके बाद आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं,
آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و دولت کے لیے پریشان ہے۔ اللہ والوں، ہر بندے کی پریشانی اور ہر بندے کے مسئلے مسائل الگ الگ ہیں، لیکن جب بھی آپ لوگوں نے اس تسبیح کو پڑھنا ہو تو آپ لوگ اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں۔ چاہے تو ماہ محرم کی 21 تاریخ کو تیسرے منگل کے دن اس تسبیح کو پڑھ لیں، اور اگر آپ لوگ 21 تاریخ کو نہیں پڑھ پائے تو 22 تاریخ کو تو لازمی پڑھیے گا، چھوڑیے گا اس تسبیح کو نہیں۔ جو حاجت ہے، جو مراد ہے، بس اس کی نیت کر کے آپ لوگ بیٹھ جائیں۔ کوشش کریں پانی کا گلاس لازمی آپ لوگ اپنے ساتھ رکھیں اور اس تسبیح اس عمل کو پڑھنا شروع کر دیں۔ اب اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھ کے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، یعنی کہ اللہ پاک کے 3 صفاتی نام آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ پڑھنے ہیں۔ اللہ والوں، یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے رب، جو کہ صدا کے ہوتے ہیں، یا ربی یہ بھی پکار کے ہوتے ہیں، اور یا غنیو یہ اللہ پاک کی وہ صفت ہے جو ہمیں غنی کرتی ہے۔ غنی کی معنی صرف پیسوں کے ہی نہیں، اللہ پاک آپ کی عمر میں برکت دے دے تو وہ بھی غنی کرنا ہوتا ہے۔ اللہ پاک آپ کے علم میں برکت دے دے تو اس کو بھی غنی کرنا ہی کہتے ہیں۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ پاک کے یہ 3 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ جن کے کاروبار رک چکے ہیں، جن کے معاملات رک چکے ہیں، رزق میں فراوانی نہیں، دعاؤں میں قبولیت نہیں ہو رہی، یا پھر آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا رب ناراض ہو چکا ہے، رب کی رحمتیں مجھ پر برس نہیں رہی، آزمائشوں پہ آزمائشیں اور پکڑ سخت ہوتی چلی جا رہی ہے، تو اللہ والوں، رب کے یہ 3 نام آپ لوگ دل سے پکاریں۔ دل سے پکارے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنی آنکھوں کو بند کریں اور تصور میں روضہ رسول کو رکھیں، یا پھر اللہ پاک کے گھر کو یعنی خانہ کعبہ کو رکھیں، اور پھر پڑھیں یا ربنا، یا ربی اور یا غنیو۔ ان تینوں کو جب آپ لوگ ملا کر پڑھیں گے نا تو اللہ پاک کی رحمتیں جوش میں آئیں گی، فرشتے آپ پر سلامتی بھیجیں گے۔ ایک روایت میں تو یہاں تک آتا ہے کہ 40,000 فرشتے سلامتی بھیجتے ہیں اس بندے پہ جو سچے دل سے ندامت کے ساتھ فرش پہ بیٹھ کے اللہ پاک کو یاد کرتا ہے۔ تو اللہ والوں، آج آپ کو وہ وظیفہ دے رہا ہوں، یوں سمجھے کہ کامیابی کا وہ خاص چراغ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ یقین کریں اس وظیفے کو یہاں پڑھا، یہ وظیفہ مکمل ہوا، آسانیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، غیب سے اسباب بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ والوں، کیوں تو آپ نے کئی بار اور بہت سارے وظائف پڑھے ہی ہوں گے، لیکن یہ جو وظائف ہیں یہ یقین کریں اتنے مستند وظیفے ہیں، اتنے خاص وظیفے ہیں کہ جب بھی ان وظائف کو پڑھا جائے گا، جب بھی ان کا ورد کرا جائے گا، کامیابیاں گارنٹی کے ساتھ آپ کو مل کے رہیں گی۔ اب اللہ والوں کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے صرف 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور جیسے کہ پہلے میں نے کہا تھا کوئی صدقہ لازمی کریے گا، تو اگر آپ نے 1 مٹھی چینی یا چاول یا پانی کا گلاس کچھ رکھا ہے تو اس کے اوپر پھونک مار دیں، اس کے اوپر دم کر دیں۔ ان 3 ناموں کو آپ لوگ 21 مرتبہ پڑھ کے اس پر دم کر دیں، پھونک مار دیں۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے اللہ پاک کو دوسرے نمبر پہ کس نام سے پکارنا ہے؟ یہ نام ہے یا لطیفو۔ آپ نے پہلے بھی بہت بار یا لطیفو کے وظائف پڑھے ہوں گے، لیکن آج جو عمل دے رہا ہوں، جو آپ کو عمل بتا رہا ہوں، جو وظیفہ بتا رہا ہوں، اس کی برکت بہت زیادہ ہے، اس کی برکت، اس کی فضیلت، اس کے فیوز و برکات بہت زیادہ ہیں، تصور سے باہر ہیں۔
کیونکہ اگر میں اس کی فضیلت کے متعلق بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یا لطیفو اللہ پاک کا بہت ہی بابرکت اور پاورفل نام ہے، جو اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک ہے۔ اس کے روحانی اثرات، برکتیں اور فائدے نہایت گہرے اور پر اثر ہوتے ہیں۔ اللہ والوں، یا لطیفو کے معنی ہے نرمی، مہربانی اور باریکی سے کام لینے والا، جو بندے کے حال کو اس کے شعور سے پہلے جانتا ہے، جو چھپی ہوئی چیزوں کو بخوبی جانتا ہے اور ہر کام میں حکمت رکھتا ہے۔ اللہ والوں، یہ اسم مبارک بہت ہی بابرکت ہے۔ اگر آپ کے گھر میں اکثر جھگڑے ہوتے ہیں، بات بات پر تلخیاں ہو جاتی ہیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہو گئی ہے، تو آج اس عمل کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیں۔ جو میں آپ کو طریقہ کار اور ترتیب بتا رہا ہوں، اس طریقے سے صرف پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ میاں بیوی میں تو جو محبت کی کمی آ گئی ہے نا، تڑپنے والی محبت پیدا ہو جائے گی، گھر کے لڑائی جھگڑے انشاءاللہ فوری طور پہ حل ہو جائیں گے، نجات حاصل ہوگی۔ اللہ والوں، اس اسم مبارک کی برکت سے دلوں میں محبت، نرمی پیدا ہوتی ہے۔ اس نام کی برکت سے، اس نام کا ورد کرنے سے آپ کے گھریلو مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں، آپ کے دشمنوں کے شر سے حفاظت بھی ہو جاتی ہے۔ نہیں یقین آتا تو بے شک آزما کے دیکھ لو، پڑھ کے دیکھ لو، وظیفہ کوئی بڑا تھوڑی ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں میں اعمال چھوٹے ہی لے کر آتا ہوں، کم پڑھیں لیکن ستھرا پڑھیں، لیکن اچھا پڑھیں، اور انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کی قسمت تبدیل کر دیں گے۔ رزق تو بڑھے گا ہی بڑھے گا، معاملات تو بہتر ہوں گے ہی ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ تو اللہ والوں، کوشش کریں کہ آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو اسی طرح سے پڑھیں جس طریقے سے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ اب دوسرے نمبر پہ یا لطیفو کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو دو بار ہو گیا، یا لطیفو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا لطیفو کو صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز 33 بار آپ لوگوں نے یا لطیفو پڑھنا ہے۔ جب 33 بار آپ لوگ یا لطیفو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا رحمانو۔ یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے پروردگار، اور یا رحمانو کے معنی ہیں اے رحم کرنے والے۔ تو اللہ والوں، آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے۔ یا ربنا اور یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، یا ربنا یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا ربنا یا رحمانو کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا ربنا یا رحمانو کو آپ لوگوں نے صرف اور صرف 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 33 بار آپ لوگ یا ربنا اور یا رحمانو کو پڑھ لیں، اس کے بعد اب آخر میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخری میں کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ کیونکہ یہ وظیفہ آج کا آپ کا ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ لوگوں نے یا غنیوں، یہ اللہ پاک کا بہت ہی مبارک نام ہے، لیکن یہ یا اللہ کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا۔ یا اللہ یا غنیوں اس طریقے سے پڑھا جائے گا۔ یا اللہ کے معنی ہے اے میرے معبود، اور یا غنیوں کے معنی ہے اے غنی کرنے والے۔ اللہ والوں، یہ رب کی وہ صفت ہے جو ہمیں دولت دیتی ہے، اور اللہ پاک جب آپ کو بہت سارا علم عطا کر دے تو وہ بھی غنی ہی ہونا ہے، آپ کو عزت دے دے وہ بھی غنی ہونا ہی ہے۔ تو لہٰذا اس نام کے بہت سارے فائدے ہیں، بہت سارے فائدے، اتنے فائدے ہیں کہ اگر بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو لہٰذا پڑھنا کس طریقے سے یہ ذرا ملاحظہ کرے۔ یا اللہ یا غنیوں دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیوں دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیوں دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا اللہ یا غنیوں کو اپنے سیدھے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 100 بار 100 ٹائمز 100 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں، عمل آپ لوگوں نے پڑھ لیا، وظیفہ آپ لوگوں نے کر لیا، اب دعا ایک اچھے انداز میں آپ لوگوں نے مانگنی ہے، کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ پہلے تو پانی کے گلاس پہ پھونک ماریں، دم کر دیں۔ پہلے آپ لوگ پانی کے گلاس پر پھونک مار دیں، دم کر دیں۔ اور اللہ والوں، اب آپ لوگوں نے دعا مانگنا شروع کر دی ہے، اور اگر
آپ لوگوں نے اللہ والوں کچھ صدقے کے لیے رکھا ہے، جیسے ایک مٹھی چاول یا چینی، تو اس کو صدقہ کر دیں۔ اب دعا اچھے انداز میں مانگیے گا، اور اس تسبیح کو چاہو تو ماہ محرم کی 21 تاریخ کو پڑھ لو، یا چاہو تو 22 تاریخ کو پڑھ لو۔ پڑھنا ضرور ہے، چھوڑنا نہیں ہے۔ بس اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور لازمی اس تسبیح، اس عمل کو پڑھ لیں۔ میرا اللہ پاک آپ پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرمائے۔ اللہ والوں کامنٹ سیکشن میں حسین زندہ باد ضرور لکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔